बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची की बल्दियाती इंतखाब में जो रिज़ल्ट आ रहे हैं वो चौंका देने वाले हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने जो 15 साल में कराची के लिए जो इनकलाबी काम किए हैं, जो इनकलाब लेकर आया है, उसके बाद ये रिज़ल्ट बहुत कम लग रहे हैं, बहुत थोड़े लग रहे हैं। पीपल्स पार्टी की अगर कारकर्दगी को देखा जाए, जिस तरह से बल्दियाती इंतखाब उसने क्लीन स्वीप कर दिए कराची में, उस हिसाब से तो कराची ने बहुत नाइंसाफ़ी कर दी पीपल्स पार्टी के साथ। इतने बड़े शहर में जो पीपल्स पार्टी ने अपनी पूरी कैरियर यहीं सर्व कर दी हो, जिसके लिए अपनी तन मन धन सब कुछ कराची के लिए निछावर कर दिया गया हो, कराची की आवाम के लिए जो पीपल्स पार्टी ने काम किए हैं, जो इनकलाबी काम किए हैं, उसके निस्बत आज जो बल्दियाती इंतखाब हुए हैं उसमें से 93 से 94 सीट जो बल्दियाती इंतखाब में जीते हैं पीपल्स पार्टी में, इसका सिला कराची वालों ने बहुत कम दिया है। क्योंकि कराची में गर्मी में बिजली नहीं होता है, सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग होती है, जब बारिश होता है तो घरों में पानी दाखिल हो जाता है, घर के बर्तन गलियों में बहने लगते हैं, गाड़ियाँ बाहर पानी में तैरने लगते हैं। और बिलावल ने कहा है कि जब बारिश होती है तो वो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश होता है तो ज़्यादा पानी आता है। तो सबको कंट्रोल करने के लिए पीपल्स पार्टी ने कराची शहर का जो हालात कराची शहर के लिए जो किया है, वो आपके बर्तन भी वहाँ गली मोहल्ले में आपकी गली में साफ़ हो जाते हैं, आपकी गाड़ी भी वहीं पर साफ़ हो जाती है। एक बरसात 7 से 8 दिन के लिए पूरा कराची शहर जो पानी के लिए तरस रहा है, वो पूरा पानी स्टोर करके रख लेता है कराची के लिए, कि यहाँ पानी की तंगी ना हो, यहाँ पानी की कमी ना हो। तो इतना ख्याल किया पीपल्स पार्टी ने, तो उसका सिला तो कराची ने बहुत कम सीटें पीपल्स पार्टी को जीत कर दी हैं। इससे बहुत नाइंसाफ़ी की पीपल्स पार्टी के साथ कराची वालों ने। तो इस तरह उनको नहीं करना चाहिए था जिस तरह कराची वालों ने पीपल्स पार्टी के साथ किया, क्योंकि इससे पहले जब भी इलेक्शन कैंसिल होते थे तो यही रोना रोया जाता था कि इमरान खान जीत जाएगा। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के लिए तो लोग ये नहीं हैं जो उनकी टिकट के ऊपर कराची की बल्दियाती इंतखाब में वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। लेकिन अब भी देखें कि 3 बार मुलतवी होने के बाद इस वक्त भी कराची में पीपल्स पार्टी के पास इतने लोग नहीं थे कि उनके टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ा जाए, बल्दियाती इलेक्शन लड़ा जाए। इस महंगाई में, इस भूख और प्यास में, इस बेरोज़गारी में पीपल्स पार्टी के जो कारनामे हैं उनका सिला कराची वालों ने नहीं दिया। इसका गिला मैं करूँगा, क्योंकि एक आम सी काउंसलर या चेयरमैन की जो सीट होती है, उसकी इलेक्शन के बाद जो काउंटिंग होती है, मैक्सिमम 1 से 2 घंटे के बाद उसकी रिज़ल्ट आ जाती है। 5 से 600 वोट काउंट करना कोई इतनी बड़ी मुश्किल बात नहीं है, लेकिन इसके लिए भी पीपल्स पार्टी को क्रेडिट जाता है, इसी इलेक्शन कमीशन को क्रेडिट जाता है, जिन लोगों ने तकरीबन 48 से 60 घंटे लिए उन रिज़ल्टों को अनाउंस करने में। जो एक काउंसलर की 5 पोलिंगों की रिज़ल्ट काउंट करने होते हैं, वो भी अलग अमला होता है इलेक्शन कमीशन का, तो उनको गिनने के लिए भी उन लोगों ने 48 से 60 घंटे लगाए हैं। तो इससे बड़ी कारकर्दगी होगी इलेक्शन कमीशन की और सिंध हुकूमत की, कि वो पूरी तफसील के साथ उन रिपोर्टों को मैनेज करके पूरे तरीके से रैगिंग करके वो अपने आप को जितवा रहे हैं, उसके बावजूद उसके ऊपर धांधली का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। तो ये कराची वाले बहुत नाइंसाफ़ी कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के साथ। उन छोटे से हलकों के लिए, उन छोटे से एक पोलिंग के लिए जहाँ 800 से 500 वोट काउंट किए करना इतना, और इस इलेक्शन कमीशन के लिए तो इससे जब आम इंतखाब होंगे तो उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है। उनको तो 2-3 महीने लग जाएंगे उनको काउंट करने में, सही रिज़ल्ट देने में। तो इतना तो बेनिफिट देना चाहिए पीपल्स पार्टी को और इलेक्शन कमीशन को। उनके ऊपर ऐसे झूठे इल्ज़ाम नहीं लगाने चाहिए कि उन लोगों ने धांधली करके अपना मैंडेट हासिल किया जाए, बल्दियाती इलेक्शन रैगिंग करके पीपल्स पार्टी उरूज पर है। लेकिन ये सारी चीज़ें मैटर नहीं करते। कराची के लिए जो काम पीपल्स पार्टी ने किए उनका सिला उनको 93 से 94 सीट बल्दियाती इलेक्शन में कराची वालों ने देकर बहुत नाइंसाफ़ी कर दी पीपल्स पार्टी के साथ। तो इस पूरे सिस्टम में देखें कि किस तरह से कराची की आवाम पीपल्स पार्टी को वोट दे रही है। ये मुझे और आपको पता नहीं क्यों नहीं दिखाई दे रही हैं। ये पूरे लाइनों के साथ लोग लगे हुए हैं पीपल्स पार्टी को ही वोट देने के लिए, बेकरार है कि इलेक्शन मुलतवी ना करो, हम बेताब हैं आप लोगों को वोट देने के लिए। तो इसलिए 1 घंटे के बाद जब इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम इलेक्शन करवाएंगे कराची में हर हाल में, हर सूरत में, उसके बाद जो कराची की आवाम ने रिज़ल्ट दिए पीपल्स पार्टी के लिए, वो रिज़ल्ट चौंका देने वाली है। जिस तरह से पीपल्स पार्टी ने ये इलेक्शन जीत कर दिखाया है।
تو پیپلز پارٹی کی کارکردگی کی اگر بات کی جائے تو اس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان اٹھانا میری اور آپ کی بس کی بات نہیں، کیونکہ ان میں سب کچھ ملا ہوا ہے۔ یہ سب کچھ آپ لوگ جو دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی الیکشن کے لیے لوگ نہیں مل رہے تھے جو اس کی ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑیں، لیکن آج دیکھیں کہ راتوں رات اچانک ایسا پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہوا کہ وہ پورے الیکشن ہی جیت گیا۔ ایک سائیڈ سے وہ پورا کلین سویپ کر رہا ہے پورے کراچی کو۔ اس سے پہلے جب بھی بلاول کو لانچ کیا گیا، 3 بار بلاول کو لانچ کیا گیا، وہ بھی سندھ سے لوگ لا کر یہاں پر جلسے اور جلوس کرتے تھے بلاول بھٹو کے لیے۔ آج اسی کراچی میں پیپلز پارٹی دیکھیں ایک سائیڈ سے پورا وہ حکومت میں ہوتے ہوئے پوری ریاستی مشینری استعمال بلدیاتی الیکشن جیت چکا ہے، تو اتنا کریڈٹ تو اس پیپلز پارٹی کو دینا چاہیے کہ آپ کی کارکردگی اوپر جو آپ کو ووٹ ملا ہے اس کے جیتا جاگتا ثبوت یہ میرے بیک گراؤنڈ کے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کراچی کے عوام کتنا بے تاب تھا پیپلز پارٹی کو جتوانے کے لیے، بلدیاتی الیکشن کروانے سے لے کر میڈیا ہاؤس سے لے کر صحافیوں تک دیکھیں کہ کس طرح سندھ حکومت کی الیکشن کی تعریف کی جا رہی ہے کہ 3 دن سے 2 دن لگے ہیں، میکسیمم 5 پولنگوں کی جو ایک کونسلر کی رزلٹ ہوتی ہے اس کو 5 پولنگ اسٹیشن کی رزلٹ کو گننے کے لیے 3 دن لگے ہیں۔ تو یہ کس ایمانداری اور محنت کے ساتھ یہ لوگ جو ہے نا ایمانداری سے کام کر رہے ہیں اور صاف اور شفاف رزلٹ دینے کے لیے پوری زور لگا رہے ہیں پیپلز پارٹی اور الیکشن کمیشن۔ اس کے بعد جو رزلٹیں آتی ہیں یکایک الگ ہوتی ہیں کہ پیپلز پارٹی پہلے نمبر پر، دوسرے نمبر پر جماعت اسلامی اور تیسرے اور آخری نمبر پر آتے ہیں ہمارے پی ٹی آئی۔ یہ لمحہ فکریے کی بات ہے کہ بھئی آپ اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی سندھ حکومت کو نہیں ہرا سکے، جس نے اپنی پوری ریاستی مشینری استعمال کی اپنے آپ کو جتوانے کے لیے، اس الیکشن کو ریگنگ کرنے کے لیے۔ ان بلدیاتی الیکشنوں میں جو اس سے پہلے پیپلز پارٹی بھاگ رہی تھی، اور جو عمران خان نے الیکشن لڑے تھے کراچی میں، جو پی ٹی آئی نے الیکشن لڑے ضمنی انتخاب قومی اسمبلی کی یا صوبائی اسمبلی کی، وہاں تو پیپلز پارٹی کی نام و نشان تک نہیں تھی۔ تو یہ بھی کراچی نے بہت زیادتی کر دی پیپلز پارٹی کے ساتھ کہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں تو پیپلز پارٹی کا صفایا کر دیا۔ ضمنی انتخاب میں وہ تو دوسری تیسری چوتھے نمبر پر بھی نہیں تھا پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم کا بھی وہاں پر صفایا کر دیا تھا۔ ایک سائیڈ سے پی ٹی آئی جیت رہی تھی، پھر اچانک راتوں رات ایسی جادو چلی کہ پیپلز پارٹی کی کہ اب ساری الیکشن بلدیاتی الیکشن پیپلز پارٹی کراچی کی جیت گئی۔ انقلاب آنا تھا بیلٹ کے صورت میں، لیکن بیلٹ کے اوپر تو یہ پورا مافیا کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے کہ ہم جب چاہیں جیسے چاہیں الیکشن کو مینج کر سکتے ہیں، رزلٹ چینج کر سکتے ہیں، اور یہ پورا کرپٹ نظام اس کے اوپر خاموش رہے گی اور تماشائیوں کی طرح تماشا ہی دیکھتی رہے گی، اور ہم پاکستانیوں کے اوپر اس طرح ہی یہ حکومت ہم پر مسلط رہے گی کارکردگی کی بنیاد کے اوپر۔ تو پاکستانی اب بیلٹ کے ساتھ انقلاب لانا ہے یا بلٹ کے ساتھ انقلاب لانا ہے، یا ان تمام کرپٹ اداروں کی طرح، ان میڈیا ہاؤسز اور صحافیوں کی طرح اس تماشے کو دیکھنا ہے، اپنے اوپر ہوتے ہوئے ظلم کو دیکھنا ہے، اپنے آپ کو غلام ہی بنا کے رکھنا ہے، غلامی قبول کرنی ہے، تو پھر اس سسٹم کو سپورٹ کریں، اس کرپٹ نظام کو، اور خاموشی سے غلام بن کر زندگی گزاریں۔ نہیں تو پھر انقلاب دستک دے رہا ہے، چاہے تو آپ بیلٹ کے ساتھ لے آئیں یا پھر کوئی اور رستہ عوام خود نکال لے گی اس مہنگائی میں، اس فرسٹریشن میں، اس ڈپریشن میں جو اس عوام کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو ایک ایسی پارٹی کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو عوام میں مقبول ہے اور اس کو عوام نے ووٹ بھی دیا، اس کے باوجود بھی اس کی رزلٹ چینج کر کے 2 دن کے بعد رزلٹ سارے کرپٹ اس نظام کے وہ حصے دار ہیں، اس کے بھاگیدار ہیں جو اس کرپٹ نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔